औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो खास मेहरबान खास रहम करने वाला है। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इस वक़्त का मौजू है आया सोफिया को मस्जिद में तब्दील करना क्या एर्दोगान के लिए ठीक है, और कमाल अतातुर्क ने इस गिरजा को म्यूजियम बनाया था, वो कहाँ तक दुरुस्त था। इस सिलसिले में अगर हम कुरान करीम से देखेंगे तो दो आयतें मैं आपके सामने रखूंगा। एक है 2 नंबर सूरा अल बकरा, इसके 165 नंबर आयत। वमिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। और लोगों में से जिन्होंने अल्लाह के सिवा अपने लिए रहबर हमसर बना लिए हैं, वो उनसे यूं मोहब्बत करते हैं जैसे अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए। पर वो लोग जो ईमान वाले हैं अल्लाह की मोहब्बत में शदीद है, और जिन्होंने जुल्म किया काश वो अजाब को देख सकते। बेशक तमाम कुव्वत अल्लाह ही की है। अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीअन, और अल्लाह यकीनन सख्त अजाब देने वाला है। इस आयत से हमें पता चला तमाम कुव्वत का मालिक अल्लाह है। उस अल्लाह ने क्या कहा इबादत खानों के बारे में, आइए हम देखते हैं 22 नंबर सूरा अल हज, इसके 40 नंबर आयत। अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लज़ीना उखरिजू मिन दियारिहिम बिगैरि हक़्क़िन इल्ला यक़ूलू रब्बुना अल्लाह वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअदहुम बिबअदिन लहुद्दिमत सवामिअ व बिअअ व सलवात व मसाजिदु युज़करु फ़ीहा इस्मुल्लाहि कसीरा वला यंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरुहु इन्नल्लाहा लक़विय्युन अज़ीज़। वो लोग जो अपने घरों से नाहक निकाले गए महज इस वजह से कि उन्होंने कहा कि अल्लाह हमारा रब है, और अगर अल्लाह लोगों को एक दूसरे से न हटाता रहता तो जितने मंदिर और गिरजे और सनागोग इबादत के घर और मसाजिद जिसमें कि अल्लाह के नाम का बकसरत जिक्र किया जाना चाहिए, जरूर मिस्मार हो जाते। और यकीनन अल्लाह उसी की मदद करता है जो कि उसकी खातिर मदद करता है, और अल्लाह यकीनन निहायत कवी ताकतवर है। दुनिया में जितने भी मसाजिद है, जितने भी मंदिर और गिरजा और सनागोग है, ये सब अल्लाह के लिए है। तारीख के रोशनी में अगर हम जमाल अब्दुल नासिर को देखेंगे तो हमें पता चलेगा जमाल अब्दुल नासिर मुसलमान होने की वजह से, मुसलमान होने के बावजूद अपने आप को क्या कहते थे, नहनु अब्नाउल फराइना, हम फिरौनों की औलाद है। इस पे वो फख्र करते थे। और सद्दाम साहब वो अपने आप को कहते थे नहनु अब्नाउन नमारिदा, हम नमरूदों की औलाद है। जमाल अब्दुल नासिर भी चले गए और सद्दाम साहब भी चले गए। तुर्की के एर्दोगान इस वक्त कोशिश कर रहे हैं कि सुल्तानत उस्मानिया जो है वो वापस ले आए। ताकत दिखा रहा है इनके लिए, और हर ताकतवर इंसान जो है कुछ ना कुछ वो मुतनाज़ काम करता है जो दुनिया के लोग चर्चा करते रहते हैं। कमाल अतातुर्क ने इस ऑर्थोडॉक्स गिरजा को, ऑर्थोडॉक्स कलीसिया को क्या क्या पहले ताला लगा के रखा। उसके बाद अगर हम देखें तो 1935 से लेकर
1935 से इसे म्यूजियम बना दिया गया और आज 2020 साल में इसे मस्जिद में तब्दील कर दिया गया। कमाल अतातुर्क ने क्या किया? म्यूजियम बनाया, लाइब्रेरी बनाया और एर्दोगान ने उसे मस्जिद बना दी। एर्दोगान को जानना चाहिए कि तमाम मसाजिद, तमाम मोहब्बत खाना, जितने गिरजा है, जितने मंदिर है, जितने सनागोगा, ये सब अल्लाह का घर है। तो आप अल्लाह के घर को जो है उसको एक दूसरे के फिरकों के लिए तब्दील क्यों करते हैं? मुस्लिम होने के नाते हम नहीं कर सकते। अब जो लोग एर्दोगान से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, उनका दावा किया है कि तैयब एर्दोगान ने आया सोफिया को आजाद कर दिया। चूंकि ये कुछ लोगों का कहना है कुफ्फार की फौजी छावनी थी और उस फौजी छावनी को आजाद कर दिया करके मस्जिद बना दिया गया। ये कुछ लोगों का कहना है। कुछ लोगों का कहना है ये सुल्तान रजब तैयब एर्दोगान के साथ शदीद मोहब्बत रखने की वजह से बोल रहा है। कुछ लोगों का कहना है तैयब एर्दोगान ने उनकी इस अमल तारीख में लिखा जाएगा और ये वो बहादुर मुसलमानों का भाई है कि दुनिया और आखिरत में इनको कामयाबी हासिल होगी। ये कुछ लोगों का कहना है और इस वजह से उनको अल्लाह मग़फ़िरत कर देगा। अब कुछ दूसरे लिबरल टाइप के लोग दुनिया में, अब अमेरिका को बोले तो वो शदीद मायूसी का जिक्र कर रहा है। फ्रांस, वो भी उनके साथ, ग्रीक ऑर्थोडॉक्स, उनका कहना है कि ये इश्तियाल अंगेज काम किया है सुल्तान एर्दोगान ने। और बहुत सारे ऑर्थोडॉक्स कलीसिया के राहिबों ने कहा कि तुर्की का ये फैसला बिल्कुल सही नहीं है। इस तरह से बहुत सारे लोग हैं जो बहुत कुछ कह रहे हैं, लिख रहे हैं, इश्तियाल अंगेज बातें कर रहा है। लेकिन तारीख ये भी बताती है कि स्पेन में 30,000 मसाजिद जो है वो ताला लगा हुआ है। बहुत सारे को तो मिस्मार कर दिया। ग्रीस के हर शहर में, हर पुरानी और बड़े शहर में मस्जिद है और उसको ताला लगा के रखा है। ग्रीक का एक शहर है खानिया, बहुत बड़ी मस्जिद है, बंद है। सयाहों के लिए जो है ना सिर्फ खोल दिया गया है। ग्रीस का दारुल खिलाफा एथेंस में ओमोनिया के अंदर मोनोस्तराकी है, वहां 2 मस्जिदें हैं, सुल्तान फातेह जामी और दूसरी जामी, ये भी बंद है। एक तो लॉक किया हुआ है और दूसरा जो है ये सयाहों के लिए खोल दिया गया, वहां से पैसा कमाया जाता है। कुर्तुबा के जामे मस्जिद के बारे में किसी को कुछ कहना नहीं है, जो खासतौर पे लिबरल लोग हैं। अब हिंदुस्तान के बहुत सारे मसाजिद को ढा दी गई, जला दिया गया। बाबरी मस्जिद के बारे में कोई मुंह खोलने के लिए तैयार नहीं। तारीख बताती है फतेह कुस्तुनतुनिया के बाद वहां के मुसलमानों की नमाज और इज्तिमा के लिए फौरी कोई जमा होने के लिए, इज्तिमागाह के लिए, इबादतगाह की जरूरत थी। इसलिए सुल्तान ने ऑर्थोडॉक्स कलीसिया के इस तारीखी मजहबी मरकज को मस्जिद बनाने का इरादा किया।
سلطان نے اس عمارت کو اور اس کے آس پاس کے زمین کو اپنے ذاتی مال سے خریدا اور اس کی مکمل قیمت کلیسا کے راہبوں کو دی۔ علاوہ سلطان نے اس پیسے کو جو ہے بیت المال سے نہیں دیا، جو مسلمانوں کے بیت المال تھے، یہ قیمت اپنے جیب سے دی اور اس عمارت اور زمین کو مسلمانوں کے لیے ایک عبادت گاہ کے لیے وقف کر دیا۔ خرید و فروخت کے دستاویزات آج بھی ترکی کے دارالحکومت انقرہ میں موجود ہے، اور جس وجہ سے یہ فیصلہ لوگوں کو ملا۔ قرآن کریم نے جو کہا ہے اس کی طرف ہم آنے کے لیے تیار نہیں۔ مسجد کو لائبریری بنانا یا میوزیم بنانا از روئے قرآن 22 نمبر سورہ الحج اس کے 40 نمبر آیت کی روشنی میں یہ غلط تھا۔ کمال اتاتورک کے جو عمل انہوں نے کیا تھا، طیب اردوغان نے جو کام کیا ہے اس آیت کی روشنی میں غلط کیا ہے۔ ہم طیب اردوغان کے خلاف کوئی بات نہیں کر رہے اور اس کے محبت میں بھی نہیں کر رہے، لیکن قرآن نے کیا کہا یہ ہم آپ کے سامنے سنایا۔ اگر آپ مسلم ہے اور طاقتور بھی ہے تو آپ کو چاہیے ہر نان مسلم کو آپ حفاظت کریں، ان کے جتنے بھی عبادت خانے ہیں اس کو بھی حفاظت کریں۔ یہ کیا طاقت ہے؟ تو آپ طاقت کی آزمائش کی اور ان کو آپ نے بالکل گرا دیا۔ غلط ہے، اسلام کی طرف سے اجازت نہیں ہے۔ آج سعودی عرب جس طرح سے امریکہ اور اسرائیل کے بارے میں منہ نہیں کھولتا، ان کے ساتھ حمایت کی ہاتھ جو ہے وہ لمبا کر کے رکھے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ مسلمان آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں؟ شیعہ سنی کی لڑائی، سلفی اور شیعوں کی لڑائی، یہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ مسلمان مسلم نہیں رہے۔ مسلمان 3 نمبر سورہ آل عمران کی 103 نمبر آیات سے ہٹ گئے، اور یہی وجہ ہے پاکستان مسلمانوں کا ملک ہے، بنایا گیا لا الہ الا اللہ پر، لیکن انہوں نے مشرقی پاکستان کے لوگوں کے اوپر وہ ظلم و زیادتی کی کہ انہوں نے اس سے الگ ہوئے اور انہوں نے ان کو گولی مارا۔ یہ 1971 کی تاریخ آپ کو پتا ہے۔ جب ایک ساتھ آپ چل نہیں سکتے تو بنائے کیوں تھے؟ ایوب خان بھی نہیں چاہتا تھا، یحییٰ خان بھی نہیں چاہتا تھا، بھٹو بھی نہیں چاہتا تھا، مجیب جیتا تو مجیب کو بیٹھنے نہیں دیا گیا۔ آخر میں کیا ہوا؟ اندرا فیروز کو خوش کرنے کے لیے یہ بازو کاٹ دیا گیا۔ تو مسلمانوں کو مارا، شیعہ سنیوں کو مارا، شیعہ سنی سلفیوں کو مارا، اور یہی کچھ ہوتے آ رہا ہے۔ تو آپ کے پاس طاقت ہے تو آپ طاقت کو دکھا رہے ہیں۔ تو ہندوستان کو دیکھیں، ابھی مودی کے پاس طاقت ہے تو بابری مسجد کی جگہ رام مندر بنا رہے۔ یہ غلط ہے۔ اسلام ہمیں کبھی بھی اجازت نہیں دیتا۔ اگر آپ اپنے کو مسلم کہتے ہیں تو آپ مسلمانوں کے ان عمل سے، ان کرتوتوں سے آپ کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہونا ہے۔ مسلمان شیعہ، ان کا اپنا ملک ایران ہے، وہاں سنیوں کا کوئی مسجد نہیں، خاص طور پہ تہران میں۔ نواحی علاقہ میں جہاں سنیوں کا کچھ ہے تو وہاں آپ کو مل جائیں گے، لیکن مزے کی بات ہے کہ مزے کی بات بولے یا دکھ کی بات بولے، جو بھی بولے، تہران میں ایک مسجد نہیں ہے جس پہ سنی اور سلفی مسلمان نماز پڑھ سکے۔ سکھوں کے لیے گردوارہ ہے، زارتشتیوں کی عبادت خانہ ہے، عیسائیوں کے لیے کلیسا بھی ہے،
کلیسیا بہت ہے، لیکن مسلمان سنی اور مسلمان سلفی ان کے لیے ایک مسجد تک نہیں. تافتان میں ہے، زاہدان میں ہے، لیکن بلوچستان، ایران کے بلوچستان میں آپ کو مل جائیں گے، اور ترکی کے بارڈر کے قریب یہاں مل جائیں گے، لیکن دارالخلافہ میں نہیں ہے. اسی طرح آج سلفی مسلمان سعودی عرب یمن کے شیعہ مسلمانوں کو مار رہا ہے. شیعہ لیڈر دمشق میں اپنے وطن کے سنی مسلمانوں کو مار رہا ہے. سیریا میں، پاکستان میں شیعہ اور سنی، دیوبندی اور بریلوی، ابھی تو تبلیغی جماعت کے زبیر گروپ اور سات گروپ الگ ہو کے یہ آپس میں لڑ مر رہے ہیں. 2018 میں ڈھاکہ کے اجتماع میں یہ لوگ وہ جنگ کیا کہ پوری دنیا دیکھ لی. تو مسلمانوں میں اتفاق نہیں ہے، اس لیے کہ قرآن کریم کا جو اسلام ہے، اس اسلام کے ساتھ مسلمان شیعہ، مسلمان سنی یا مسلمان سلفی متصف نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج اردوغان صاحب نے جو کام کیا ہے، مودی صاحب سے سیکھ کر انہوں نے مسجد کو مندر میں تبدیل کیا اور انہوں نے گرجا کو مسجد میں تبدیل کیا. بات وہی ہے. نہ شروع میں کمال اتاترک نے صحیح کیا اور نہ آج اردوغان نے صحیح کیا. اللہ ہم سب کو قرآن کریم کا جو سمجھ ہے اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ورنہ دنیا میں اس طرح سے یہ دھرم کو لے کر، مذہب کو لے کر بہت سارے فتنے اور بہت سارے فرقے اور بھی کھڑے ہوئیں گے، جس سے مسلمانوں میں اور زیادہ انتشار پھوٹے گا. ضیاء الحق صاحب کے موت پہ قادیانی حضرات بہت خوشیاں منائیں. قادیانیوں کے خلاف بھٹو صاحب نے نان مسلم کا جو گھوشنا انہوں نے دیا ہے، اور یورپ، امریکہ، آسٹریلیا، کینیڈا، یہاں قادیانیوں کے پاس بہت طاقت ہے. مرزا غلام محمد قادیانی صاحب برٹش کے بنائے ہوئے نبی تھے، جھوٹا نبی. ان کے اس نبوت کو ان کے اپنے دلائل قرآن کے ضد میں آ کے پیش کر رہے ہیں اور اس کو منوانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، اور پتہ نہیں ذلی نبی، بروزی نبی اور پتہ نہیں کیا کچھ کر رہے ہیں. یہ لوگ اپنی طاقت دکھا رہے ہیں. اسلام اس قسم کا کاموں کو جو ہے کبھی پسند نہیں کرتا. اسلام دو ٹوک بولتا ہے. اگر آپ کو پسند ہے تو آپ قرآن کو مانیں، نہیں پسند ہے تو آپ کی اپنی مرضی ہے، چونکہ ہر انسان کے لیے کنگڈم آف اللہ میں آزادی ہے. اللہ ہم سب کو قرآن کریم کی طرف آنے کی توفیق عطا فرمائے اور مسلم ہو کر جینے کی توفیق عطا فرمائے.